1996 या 97 में बिहार में बड़े पैमाने पे अपॉइंटमेंट लेते थे लेक्चर के लिए। 100-150 के करीब लोगों का अपॉइंटमेंट हुआ था। एक तालिब आया प्रोफेसर अब्दुल कलाम कासमी साहब के पास और उन्होंने कहा बड़ी नाइंसाफियाँ हो रही हैं। बाद लोगों से सवाल पूछा, गलत जवाब दिया, उसका नहीं कोई बात नहीं है। मुझसे तो कोई सवाल भी नहीं पूछा, मेरा अपॉइंटमेंट भी नहीं किया। तो कहा ये कैसे मुमकिन है? तो कहा सिर्फ नाम पूछा 3 मरतबा और उसके बाद कहा जाएंगे। कासिम साहब ने कहा कि क्या पूछा बोल तो बता। तो उन्होंने कहा जब दाखिल हुआ मैं अंदर तो उन्होंने कहा कि आपका नाम क्या है? तो मैंने कहा शब्बीर अहमद। कहा फिर बताइए। शब्बीर अहमद। तो कहा नहीं पूरा नाम बताइए। तो कहा डॉक्टर साहब मेरा नाम शब्बीर अहमद है। कासिम साहब का जवाब था अगर हम होते उस कमेटी में 1 मरतबा नाम पूछते और वापस भेज देते। तो अब शब्बीर अहमद को अगर शब्बीर अहमद कहेंगे तो होना तो यही है। उर्दू पढ़ रहे हैं, PhD कर रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारे असातिज़ा ने जो गलतियाँ की हैं सिमराट में हमारे असातिज़ा से गलती होती हो तो वो आप अपना जवाब बताइए। आप अपनी ज़बान दुरुस्त करिए। उर्दू की जो बेसिक शनाख्त है वो तलफ़ुज़ है। वो हिंदी में उर्दू में क्या फ़र्क है? सुबह शाम वो भी कहते, सुबह शाम वो भी कहते हैं, खतरा कहते हैं, खबर कहते हैं, आप खबर कहते हैं लगता उर्दू है, शाम कहते हैं लगता उर्दू है, जिंदगी वो भी कहते हैं, अगर आप भी जिंदगी कहें तो हिंदी बोल रहे हैं, उर्दू MA कर रहे हैं, PhD कर रहे हैं, BA कर रहे हैं, क्या मतलब? तो जिंदगी तो बोलना होगा। तो ये बिल्कुल काबिल बर्दाश्त नहीं है कि हमारे असातिज़ा जो गलतियाँ कर रहे हैं वो आप करें। हर नई नस्ल पहली नस्ल से ज़्यादा ज़हीन होती है, ज़्यादा स्मार्ट होती है। तो उसका सबूत देना चाहिए आपको, ज़बान बेहतर होनी चाहिए। तनकीद के मिनाज बदल चुके हैं, उसूल बदल चुके हैं, मिजाज बदल चुका है। अब हम प्रोफेसर वक़ार अज़ीम के ज़माने में नहीं रह गए हैं कि फिक्शन में सिर्फ देखेंगे किरदार निगारी, मंजर निगारी, प्लाट कैसा है, सादा है, ये है, ये सब का ज़माना गया। अब हम इसमें रावी की बात करते हैं। अब तो मंशा मुसन्निफ का ये नहीं कि मुसन्निफ ये कहना चाह रहा, वो कहना चाह रहा है, ये शायरी का तशरीह करते हैं। अब तो मतन आज़ाद है, मतन आज़ाद है अपने मानी से भी और अपने मुसन्निफ से भी। आप जो चाहें उसको तारीफ दे सकते हैं। तो शायरी की तनकीद बदल चुकी है, फिक्शन की तनकीद बदल चुकी है। अलीगढ़ में हम लोग थे तो तकरीबन एक ही ज़माना था मेरा और हक़ानी भाई का। तो जो वहाँ जो ज़हीन लोगों में शुमार जिन लोगों का होता था उसमें हक़ानी भाई भी थे, मेरा ज़हीन आदमी थे, हम लोगों की मुलाकातें भी होती थी। तो हम लोगों को ये उम्मीद थी कि हक़ानी भाई प्रोफेसर तो बनते रहेंगे और बनना चाहिए थे उनको, जैसा ही उस ज़माने में अब तो और ज़्यादा कर दिया। लेकिन जब ये यहाँ दिल्ली आ गए तो हम लोगों को लगा कि हाँ शायद नई राह खुलेगी। उसके बाद हम लोग जो इनके मोहसिन हैं, ये बहुत मुकर्रम इनके लिए होंगे, उनको हम लोग बहुत गालियाँ देते थे, सलाहुद्दीन परवेज़ साहब को। तो उन्होंने हक़ानी भाई को बर्बाद कर दिया। हालांकि इनके ताल्लुकात बहुत अच्छे ये हैं। तो हम लोग ये सोचते थे ज़ाहिर है कि वहाँ कुछ इनके साथ नाइंसाफ़ी हुई थी जैसा मौजूद किया गया था। हक़ानी भाई ने तहक़ीक़ वगैरह के हवाले से एक पहलू बयान किया, इसका हम वो बिल्कुल सही पहलू था। दूसरा पहलू भी हम आपके सामने रख दें ताकि आप लोग वज़न न हो जाए। बुनियादी तौर पर आप लोग तहक़ीक़ कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं और उसके ये सारे खामियाँ सुन लेंगे तो फिर सोचेंगे हम कर क्या रहे हैं। देखिए तहक़ीक़ हो रही है और तहक़ीक़ बहुत अहम चीज़ है। अगर तहक़ीक़ न होती तो हमारी उर्दू ज़बान की तारीख़ या हमारी उर्दू शायरी की तारीख़ वली औरंगाबादी से ही शुरू होती, जिसको हम उर्दू शायरी का बाबा आदम कहते हैं कि एक ज़माने का। तहक़ीक़ में हमें बताया कि 100 साल पीछे से हमारी तारीख़ शुरू हो रही है कुली कुतुब शाह से
اور پہلا صاحب دیوان شاید تو وہ ہے. تحقیق نہ ہوتی تو ہم مصطفی خیر آبادی کی غزل کو بہادر شاہ کی ظفر کی غزل مان کے پڑھتے رہتے. تحقیق نہ ہوتی تو ولی کا جو آج کلام ہے وہ آدھا رہ گیا. اس سے دگنا کلام تھا جو ولی کے نام سے مشہور تھا. وہ تو خدا بنا کرے نور الحسن ہاشمی کا کہ انہوں نے بتایا کہ نہیں، ولی کے نام سے جتنا کلام ہے وہ ولی کریں گے، بہت ساری اس میں اضافہ کیے ہوئے ہیں. ویسی سودا کا معاملہ تھا. تحقیق نہ ہوتی، تحقیق نہ ہو رہی ہوتی تو ہم راؤ جان ادا کو بالکل اصلی ناول سمجھتے، حقیقی ناول سمجھتے. حقیقی ناول اسے بھی سمجھتے کہ مصنف دعویٰ کر رہا ہے کہ سچا واقعہ ہے، جبکہ سچا واقعہ نہیں ہے، جھوٹا ہے. تو تحقیق ضروری ہے. تحقیق نہ ہوتی تو بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے نہیں آتی. یہ اچھی بات ہے کہ بہت ساری تحقیق درسگاہوں کے باہر نہیں ہے. زیادہ اہم تحقیق درسگاہوں میں بھی ہو رہی ہے. بہت ساری تنقیدیں لکھی جا رہی ہیں، اچھی تنقیدیں لکھی جا رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے کہ کسی بھی چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں. اب زیادہ تر تحقیق حیات اور خدمات کا تو کم لکھی جا رہی ہے، ویسے آج کل بھی بہت زیادہ. اب جیسے بین العلومی تحقیق ہمارے یہاں بہت زیادہ ہو رہی ہے. فرانسیسی ناول کے جو ترجمے اس پہ گفتگو ہو رہی ہے. عربی فکشن کے جو تراجم ہیں اس پہ نایاب صاحب کام کر رہے ہیں. اس طریقے سے بہت ساری چیزیں ہیں. غیر ملکی ادبی کا اب تو تقابل بھی ہو رہا ہے دوسری زبان کے شاعروں سے، دوسری زبان کے فکشن سے اردو زبان کا. لیکن دیکھیں کثرت تو ہوتی ہے. اب ہمارے پاس کیا بچ گیا؟ پہلے تحقیق کرنے والے 10-15 لوگ ہوتے تھے، آج 1500 سے زیادہ ہیں. تو تکرار تو ہوگی، لیکن یہ ہے کہ ہم انداز نئے رہتا ہے، اس میں کوئی نئی چیز ڈھونڈے لیکن کہ فقیر نہ بنے ہو. میرا جس نے کہا تھا نا، ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھے. تو رنگ تو آپ کو ڈھونڈنا پڑے گا. بنیادی طور پہ شاعری میں کیا ہے؟ 3-4 موضوعات ہیں موٹے طور پہ. عشق ہے، تصوف ہے، سیاست ہے، یہ ساری چیزیں تو ہیں. لیکن شاعری تب سے اب تک ہوتی ہے، پتہ نہیں کب تک ہوگی، مذہبی ہی ہوگا. تو یہ ساری چیزیں پھر آپ کو خیال رکھنا چاہیے. جتنے مقالے یہاں پڑھے گئے بےحد اچھے تھے. کچھ لوگوں نے بہت سلیقے سے اس کو سمرائز کیا تھا، 5 منٹ میں کر لیتے تھے مقالے کو. کچھ لوگوں کے مقالے میں وہ ہوتی نظر نہیں آئی. جو چھوٹے پڑھے تھے تو پتہ چل رہا تھا کہ مربوط نہیں ہے. یہ ساری چیزیں تھی. اب آپ کو یہ کرنا ہے کہ جتنے لوگوں نے یہاں مقالے پڑھے ہیں، جن کے مضامین ہیں، ان کی ذمہ داری ہے، ہوم ورک سمجھیے. اپنے کسی اچھے دوست کو، پہلے 2 دوست کو ایک مرتبہ سنائیے. اب ان سے کہیے کہ اگر وہ آپ کا اچھا دوست ہے تو کہیے کہ دوست کی طرح سے سنو، جہاں غلطیاں ہوں بتا دو آئندے کی طرح سے. اگر اچھا دوست نہیں ہے تو اس سے کہیے کہ دشمن کی طرح سے سنو میرے مقالے کو، جہاں غلطیاں ہوں بتا دو. تیسری دفعہ کسی استاد کو پکڑیے، اس کو سنائیے. 3 مرتبہ میں اگر آپ کی زبان صحیح نہیں ہوئی تو آپ کو محنت کی زیادہ ضرورت ہے. اس کے علاوہ جو بھی آپ کا موضوع ہے اس کے علاوہ بھی چیزیں پڑھی ہیں. ہمارے یہاں بچے یہ کرتے ہیں کہ نصاب میں جتنی چیزیں شامل ہیں اس کے علاوہ کچھ پڑھتے ہیں. چوتھی کا جوڑا اس میں چوتھا کبھی دوسرا تیسرا آسان پڑھتے ہی نہیں ہیں. وہ صرف نمونے کے لیے ہوتا ہے. اب عصمت چوتھا کہ جتنے مجموعے سب پڑھنے ہیں، آسانی مجموعے ناول. پریم چند کا کہا ہے تو پریم چند کے تمام مجموعے پڑھی، پریم اچھیسی، پریم ادیسی، واردات، جتنے سب پڑھی. اور پڑھنے کا ایک سسٹم بنائیے. شاعری اگر آپ لوگ دلچسپی رکھتے ہیں تو کلاسک سے شروع کیجیے، جدید تک آئیے. تمام لوگوں کو پڑھیے نہیں کہ 2 شعر 3 شعر اس طریقے سے یاد کر لیے. فکشن پڑھ رہے ہیں تو شروع کیجیے بالکل ثانیہ عابد حسین اور پریم چند وغیرہ سے شروع کیجیے اور نئے زمانے تک آئیے. اردو زبان کی تاریخ یقینی طور پر آپ لوگوں کو پڑھ لینی چاہیے. قدری والی بھی، عظیم الحق جنیدی والی بھی، جمیل جاذبی والی. اس طریقے سے پڑھیے. تنقید کی کتابیں پڑھیے. مقدمہ شروع شاعری سے شروع کیجیے، آخر تک آئیے. اور ہر چھٹیوں میں بنا لیجیے کہ ہم اتنا پڑھنا ہے. روزانہ کا معمول بنائیے کہ یہ پڑھنا ہے. تو یہ کچھ باتیں تھیں. صدارتی تقریر میں ساری باتیں
हमारी सदर को कहना था वो अदा कर दिया हमारी भाई ने, और बाकी जो कुछ रह गया या कुछ वो तो सदर मोहतरमा करेंगे। आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक, बहुत अच्छे पेपर हुए, खासतौर से जिन लोगों ने पहली दफ़ा पढ़ा, हिम्मत न हो।